ये वाली ब्रिक नहीं, ये वाली ब्रिक। ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना। क़याम के मकासद क्या हैं? ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम में ऑल्टरनेटिव पैदा करना, ट्रेड के अंदर करेंसीज के किरदार को चेक करना। ब्रिक्स का मॉडल ये है कि लोकल करेंसीज में ट्रेड की जाए। कि सबसे बड़ी हिट जो इस ऑल्टरनेटिव स्ट्रक्चर की, ऑल्टरनेटिव सिस्टम की वो लगने लगी है, वो लगने लगी है यूएस डॉलर को। वेलकम टू थिंक टॉक टुडे। आज हम बात करेंगे ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट के ऊपर, जो कि हुआ था 1944 में और उसको होस्ट किया था अमेरिका ने, जिसके नतीजे में आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक का क़याम वजूद में आया था। इन दो इदारों का किरदार जो फ्यूचर में जिसका तयन किया गया और जिस पर दुनिया ने एग्री किया, वो बेसिकली फाइनेंशियल था, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट था अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ का और डेवलपिंग कंट्रीज़ का, अमेरिका की मदद के साथ ऑब्वियसली। ये था एक फाइनेंशियल ग्लोबल स्ट्रक्चर जो कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद ग्लोबल पावर्स ने इस पर एग्री किया, तमाम ममालिक ने इसके ऊपर इत्तफाक कर लिया। ये स्ट्रक्चर किसी न किसी तरह से अपने नताइज पैदा करता रहा, लेकिन कुछ अर्सा पहले 2000 में, टू बी प्रिसाइज सन 2000 में एक नया इल्हाक वजूद में आया और ये इल्हाक था ब्रिक्स का। ब्रिक उस वक्त ब्रिक थी, ये वाली ब्रिक नहीं, ये वाली ब्रिक। ये ब्रिक एक एक्रोनिम है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना का, और इसके बाद इसमें साउथ अफ्रीका शामिल हुआ चंद सालों के बाद और ये बन गया ब्रिक्स। ये ब्रिक्स एक ऐसा इल्हाक है इन 5 ममालिक का जिसका इजलास अगले हफ्ते होने जा रहा है, अगस्त में, अगले हफ्ते में, और इसमें 40 नए ममालिक ने शमूलियत का ऐलान करने जा रहे हैं। इस शमूलियत के बाद इसकी मेंबरशिप में हो जाएगा बहुत बड़ा इजाफा। अब इसके क़याम के मकासद क्या हैं? इसके क़याम के मकासद में सबसे पहला मकसद वही है कि जो ब्रेटन वुड एग्रीमेंट का था, यानी ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम में ऑल्टरनेटिव पैदा करना। दूसरा, ट्रेड के अंदर करेंसीज के किरदार को चेक करना, क्योंकि डॉलर के ऊपर जितना भी फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है वो सब का सब डॉलर डोमिनेटेड है। इसलिए इंटरनेशनल ट्रेड के मामलात में और ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के अंदर ब्रिक्स का मॉडल ये है कि लोकल करेंसीज में ट्रेड की जाए और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको आसान कर्ज़ों पे डेवलपमेंट के लिए कर्ज़े फराहम किए जाएँ जो कि अपनी लोकल करेंसीज में हो, ना कि डॉलर में। तो बहुत वाज़ेह है कि सबसे बड़ी हिट जो इस ऑल्टरनेटिव स्ट्रक्चर की, ऑल्टरनेटिव सिस्टम की वो लगने लगी है, वो लगने लगी है यूएस डॉलर को। साथ ही साथ ये बताना ज़रूरी है कि इस ब्लॉक का मुवाजना किया जा रहा है G7 के साथ, ग्रेट 7 कंट्रीज़ के साथ, लेकिन बहुत बड़ा फ़र्क है अभी, इसलिए कि G7 की टोटल पॉपुलेशन, जिन ममालिक हैं G7 के, उसमें उनकी टोटल पॉपुलेशन दुनिया की पॉपुलेशन का 7% है, जबकि ब्रिक्स कंट्रीज़ का तकरीबन 40 से 41% पॉपुलेशन है। और इसके अलावा ये कि ब्रिक्स की जो जीडीपी है वो दुनिया की 1/4 यानी कि तकरीबन 26% पे मुश्तमिल है, जबकि G7 कंट्रीज़ की 43% पे मुश्तमिल है। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात ये है कि ये स्ट्रक्चर, ये ग्लोबल जो सिस्टम डेवलप होने जा रहा है, ये कोई ग्रुप नहीं है शंघाई ताउन तंजीम की तरह या G7 की तरह, बल्कि ये चंद ममालिक का आपस में एक राब्ते का मुआहिदा है, एक एग्रीमेंट है, एक फोरम है कि जिस पर वो बैठकर एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे और इस ग्लोबल फाइनेंशियल स्ट्रक्चर के अगेंस्ट एक अल्टरनेटिव प्रोवाइड करेंगे। 40 ममालिक में से जो बड़े ममालिक शामिल होने जा रहे हैं उनमें एक है सऊदी अरब, इसके अलावा अर्जेंटीना, और सरप्राइज़ ये कि मिस्र भी इसमें शामिल है। सऊदी अरब का शामिल होना इस बात की बहुत बड़ी दलील है कि सऊदी अरब अपने जो पुराना मुआहिदा था उसका अमेरिका के साथ सिक्योरिटी का, उससे आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट रहा है और नए ब्लॉक्स की तलाश में है। और उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि ग्लोबल मार्केट में ऑल्टरनेटिव फ्यूल की जगह जो ऑल्टरनेटिव रिसोर्सेज हैं उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। अब गाड़ियों में पेट्रोल की जगह इलेक्ट्रिक कार्स आ रही हैं, इसलिए ये खदशा है सऊदी अरब को कि आने वाले अरसे में शायद उसकी इकॉनमी की वो सूरत हाल ना रहे, क्योंकि तेल की मांग कम हो जाएगी इंटरनेशनल मार्केट में और उसको डिपेंड करना पड़ेगा अपने दूसरे ग्रुप्स के ऊपर। इसलिए चूंकि अमेरिका ने अपनी तवज्जो को, अपनी पॉलिसी को बदल लिया, इसलिए सऊदी अरेबिया ने अपने लिए नए ब्लॉक्स को तलाश किया है।
اس کے علاوہ جو دیکھنے کی بات یہ ہے کہ پچھلے دنوں فرانس کے پریزیڈنٹ میکرون نے ریکویسٹ کی کہ ان کو بھی اس میٹنگ میں شامل کیا جائے، لیکن پریزیڈنٹ میکرون کی یہ ریکویسٹ کو کنسیڈ نہیں کیا گیا اور ان کو انکار کر دیا گیا۔ فارن منسٹر انڈیا کے جے شنکر صاحب نے اپنے بیان میں یہ کہا تھا کہ دنیا میں پاور سٹرکچر چینج ہو رہا ہے، اب پاور سٹرکچر نہیں ہے، بلکہ اب اس میں پاور کے مختلف مراکز قائم ہو چکے ہیں اور پرانے طریقوں کے ذریعے سے نئے مسائل کا حل نہیں کیا جا سکتا۔ اس برکس کے اجلاس سے پہلے ایک بہت بڑی بحث یہ تھی کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید، چونکہ برکس کا اپنا ایک بینک بھی موجود ہے جس کا نام نیو ڈیولپمنٹ بینک ہے، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ شاید یوان کو ایک نئی کرنسی کے طور پر، ریزرو کرنسی ایک کے طور پر متعارف کروایا جائے، اور یہاں برکس والے ممالک اپنی ایک نئی کرنسی جاری کر دیں گے۔ لیکن انڈیا نے اس کی مخالفت کی اور اس کے خلاف بیان دیا، اور انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہاں پر ان 4 ممالک میں سب سے زیادہ پاور کون سا ملک ہولڈ کرتا ہے؟ اس لیے کہ ان میں سے 2 ممالک کم از کم ایسے ہیں کہ جو فائنینشلی بہت سٹرونگ ہیں اور جن کے فارن ایکسچینج ریزروز اور جن کی انڈسٹریلائز کنٹریز کے بہت نزدیک ہیں، وہ ہیں چائنا اور انڈیا۔ لیکن ان دونوں کے بیچ میں اگر تجزیہ کیا جائے تو نظر یہ آتا ہے کہ سافٹ پاور انڈیا ہولڈ کرتا ہے۔ فیصلے اور فائنل شاٹس کال کرنا انڈیا کا اختیار ہوگا، اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ انڈیا نے اپنے آپ کو امریکن بلاک سے پوری طرح کاٹا نہیں ہے۔ چائنا کی ٹینڈنسی رشیا وار کے بعد بہت زیادہ یہ ہے کہ ایک نئی کرنسی کی اناؤنسمنٹ کر دی جائے اور ڈالر کا انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز میں خاتمہ کر دیا جائے، لیکن انڈیا کی توجہ اس بات پر ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ہوتی رہے اور جہاں تک ممکن ہے ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ معاہدات قائم رہیں اور اشتراک عمل چلتا رہے۔ اس لیے آگے آئندہ آنے والے دنوں کے اندر، چونکہ انڈیا ایسی پوزیشن میں ہے کہ اس بلاک کا قیام انڈیا کے بغیر قابل عمل نہیں ہے، whereas China can wait and China will have to wait۔ اب آخر میں سوال یہ آتا ہے کہ کیا تمام ممالک کو 40 کے 40 ممالک کو اس برکس کو ایکسپینڈ کر دیا جائے گا، 40 ممالک کو ممبرشپ دے دی جائے گی یا نہیں؟ تو اس کا جواب تو آنے والے دنوں میں ہمیں مل جائے گا، لیکن انڈیا اور برازیل ایکسپینشن کے حمایت میں نہیں ہے، جبکہ رشیا اور چائنا اس ایکسپینشن کی حمایت میں ہے۔ لیکن ایک بہت بڑا فیکٹر جو دیکھنے والا ہے وہ یہ ہے کہ جب رشیا نے یوکرین کے خلاف جنگ شروع کی، 4 ممالک میں سے کسی نے رشیا کے اس اقدام کی مخالفت نہیں کی بین الاقوامی طور پر، یعنی فائنینشلی بھی وہ ایک پیج پر ہیں، اور جہاں پر انٹرنیشنل ڈپلومیسی کی بات ہے وہاں پر بھی انہوں نے اپنے ایک دوسرے کی تائید اور حمایت کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ اس کا ایک آخری پہلو یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن، رشیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں، وہ اس میں خود سے پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے، ایز اے ان پرسن پیش نہیں ہوں گے، اس اجلاس کے اندر شامل نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کے خلاف وارنٹ نکل چکے ہیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی طرف سے، اور چونکہ ساؤتھ افریقہ میں یہ اجلاس ہونے لگا ہے اور ساؤتھ افریقہ سگنیٹری ہے، اور وار کرائمز میں جو لوگ مطلوب ہوتے ہیں ان کو ہینڈ اوور کرنا ضروری ہوگا، اس لیے ولادیمیر پوٹن ذاتی طور پر اس اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے، لیکن وہ تھرو آن لائن اس اجلاس کے اندر شرکت کریں گے۔ ایک بہت بڑی چینج دنیا کے اندر آنے جا رہی ہے، دنیا نئی انگڑائی لے رہی ہے، نئی کروٹیں لی جا رہی ہیں، نئی سمت کا تعین کیا جا رہا ہے، اور ایسے میں انڈیا ایک نئی گلوبل پاور کے طور پر اپنے پاؤں مضبوطی سے جماتا چلا جا رہا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ تھنک ٹاک ٹوڈے۔